नाज़रीन, दुनिया टुडे के साथ मुई पीरज़ादा आपकी खिदमत में हाजिर है। अस्सलाम वालेकुम। आज पंजाब असेंबली ने एक पूरा दिन खर्च किया मीडिया के हक में अब एक करारदाद, एक रेजोल्यूशन पास करने के लिए। हम इस करारदाद, इस रेजोल्यूशन की डिटेल्स में नहीं जाना चाहते। हमारे सामने दो सवाल हैं। पहला तो यह है कि पीएमएलएन की जो लीडरशिप है, पीएमएलएन की जो सियासत है, उसका पाकिस्तान की मीडिया के साथ दर हकीकत झगड़ा क्या है, और क्या ये झगड़ा सिर्फ पीएमएलएन का है या पूरी पाकिस्तानी सियासत का पाकिस्तानी मीडिया के साथ एक झगड़ा बिल्डअप होता नजर आ रहा है। लेकिन दूसरा सवाल यह है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि पाकिस्तानी सियासतदान 21वीं सदी की एक इंडस्ट्री को, जिसके डायनामिक्स से वो ठीक तरह से वाकिफ नहीं है, 18वीं सदी की मेंटालिटी के जरिए कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। इन दो बुनियादी सवालों के साथ मेरे साथ स्टूडियोज में तशरीफ रखते हैं डॉक्टर शाहिद मसूद साहब, तथ्यनिगार, प्रेसिडेंट ARY टेलीविजन। डॉक्टर साहब के साथ तशरीफ रखती हैं मिस मारवी मेमन, मेंबर पार्लियामेंट PMLQ से, और मारवी के साथ तशरीफ रखते हैं हनीफ अब्बासी साहब, मेंबर पार्लियामेंट PMLN। और नाज़रीन, हमें फोन लाइन पे ज्वाइन कर रहे हैं एहसन इकबाल साहब, ताल्लुक उनका भी PMLN से है, साबका सेक्रेटरी इत्तलात भी रह चुके हैं। आपके जहन में यकीनन सवाल पैदा होगा कि एक ही प्रोग्राम में दो PMLN के लोग क्यों? उसका जवाब ये है, अच्छी मॉडरेशन, अच्छा जो मॉडरेटर है, उसके लिए जरूरी है कि जो माइनॉरिटी पॉइंट ऑफ व्यू है, जो अंडर अटैक पॉइंट ऑफ व्यू है, उसे अपने आप को एक्सप्लेन करने का मौका दे। इस प्रोग्राम में PMLN अंडर अटैक है, इसीलिए हमने PMLN के दो लोगों को लिया है कि अपने आप को डिफेंड कर सकें। डिस्कशन का आगाज सबसे पहले आपसे करता हूं हनीफ अब्बासी साहब, PMLN का झगड़ा क्या है मीडिया के साथ? अच्छा, ये तो पहले डॉक्टर साहब ये तय कर लें कि ये रेजोल्यूशन जो है, ये PMLN जो है वो अकेली ने पास करवा दी है। अगर अकेली ने पास करवानी होती तो काफ लीग वाले लेके आए थे हक में, तो वो करवा लेते। सबका झगड़ा है? एब्सोल्यूट झगड़ा। देखें, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का तो कोई झगड़ा मीडिया के साथ नहीं। कैसे आइडियल सूरत हाल है। नहीं, मैं कहता हूं ना, मैं कह रहा हूं, मुझे कहने के लिए फिर आप जो मर्जी कहते रहे। मैं फैक्ट्स के ऊपर कभी पर्दा नहीं डालूंगा, मुझे बात तो करने देना। बात अगर आप नहीं करना चाहते, देखिए आप दो बंदे मैंने लिए PMLN के, मैंने अपनी बात करनी है। देखिए मैं बात, हमारा कोई ऐसा झगड़ा जो बाकी लोगों का जारी रहा है, जिसमें आपने देखा है कि लोगों को दफातर के अंदर जाके मारा गया, लहू लुहान किया गया, लोगों के इक्तदार के अंदर जो जर्नलिस्ट था, जो मीडिया चैनल्स थे, आप कराची की मिसाल ले लें, आप इस्लामाबाद की, मैं समझता हूं आज सारे मगरमच्छ के आंसू बहा रहे हैं और वो वक्त भूल गए हैं जब सरों के ऊपर से आपके खून निकला करता था। और मैं समझता हूं कि आज जब रेजोल्यूशन आई, देखिए ये थ्रेट है किसको कि सरों से खून निकलता था? नहीं निकलता था, आज से 2 साल पहले की बात है, 4 साल पहले की बात तो नहीं है। मैं ये कहना चाह रहा हूं, देखिए आप लोग कह रहे हैं कि हम कम से कम ये तो नहीं कर रहे। इस वक्त दिल के आंसू रो रहे हैं। डॉक्टर साहब मेरी बात सुने, डॉक्टर साहब मेरी बात सुने, डॉक्टर साहब मेरी बात सुने। आप यहां कल भी एक साहब बैठे हुए थे, आज भी मोहतरमा बैठी हुई हैं। मैं ये कहना चाहता हूं कि अगर आप देखें, आजाद अदलिया के ऊपर शब खून किसने मारा? मीडिया के सरों के अंदर से लोग किसने निकाला? ये एक लंबी डिस्कशन है, ये डिस्कशन लंबी नहीं है। नहीं, इस पे आते हैं। डू यू एग्री विद? अगर उसको बोल गए तो फिर इसको भी बोल आते हैं। देखिए दो आप लोग हैं, आप बताएं, ये PMLN का झगड़ा है ही नहीं। सुकून से गौर से सुनिए, PMLN का झगड़ा ही नहीं है। ऑब्वियसली इनका झगड़ा है। ऑब्वियसली एक हफ्ते से किसने पूरे मुल्क को ऊपर नीचे किया हुआ है? PMLN ने शुरू किया था ये सारी सिचुएशन। तो अब ये कहना कि ब्लेम गेम, अब ये कहना हम सब एक थे इस पूरे अटैक में, ये तो बहुत इजी वे आउट है। लेकिन ये भी तो सही है कि पीपल्स पार्टी और PMLQ के साथ चले। डिफेंड करने का पूरा हक है ऑब्वियसली PMLN के MNA, लेकिन अब इतनी भी नाइव पोजीशन ना लेके आगे सही है ना कि आपकी जमात आपका तो इशू नहीं, कोई एक काफली का बंदा जिसने मुखालफत की हो, कोई एक आपकी जमात रेजोल्यूशन के दौरान एक अगर रिकॉर्ड में साबित हो जाए, डॉक्टर साहब छोड़ दें, चलें अभी खत्म कर देते हैं। अगर रेजोल्यूशन के दौरान एक काफ लीग वाले ने मुखालफत की हो इस रेजोल्यूशन की, तो जो आप सजा मेरे लिए मुतय्यन करेंगे मैं तैयार। झगड़ा है की बात नहीं, ये झगड़ा है। ये सारे जो है माजरत के साथ ये सारे नाराज नहीं होगा, एक ही थैली के चट्टे बट्टे हैं, एक ही थैली के चट्टे बट्टे। ये इनको प्रॉब्लम जो है ये हो गई कि ये गले पड़ गया इनके मीडिया, ठीक है ना, मीडिया गले पड़ गया और ये करारदाद गले पड़ गई। सारे एक साथ थे, सब एक साथ थे, उसको ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं, वाले, मीम वाले, नून वाले, और ये परेशान इस बात पे थे। इनको शायद ये बैठे बैठे इन्होंने क्या मुसीबत, इन्होंने कहा वो बाबरवान पैसे बांटता फिर रहा है, वो अदलिया का माज है, गालियां दूसरों को पड़ रही हैं, तो हम क्यों महरूम रहे? तो इन्होंने कहा थोड़ा सा इधर हम भी शेयर करते हैं। ये बैठे बैठे क्या हुआ है खुदा जाने,
میں نہیں جانتا. اچھا. اور وہ جو بات ہم پچھلے کئی عرصے سے کہہ رہے تھے جی فرینڈلی اپوزیشن مک مکا ہو جاتا ہے, میں میڈیا کو ڈیفینڈ نہیں کر رہا, میڈیا نے بھی غلط بہت کچھ کیا, میڈیا میں بھی برے لوگ ہیں, مگر یہاں جو کچھ ہوا نا کہ جی کاف, پیپلز پارٹی, نون, یہ سب ایک تھے اور اب یہ سب ڈیفینس پہ چلے گا. اور یہ بالکل وہی تھا, میں بتاؤں جو ہوا پنجاب میں کہ پہلے صوبائی اسمبلیوں سے قراردادیں منظور کروائی جائیں اور پھر سینٹر میں پاس کروائی جائے, اسی طرح جس طرح جنرل مشرف کی امپیچمنٹ سے پہلے ہوا تھا. آپ وہی کہہ رہے ہیں پریشر بلڈ کیا جائے کہ جی دیکھیں ایک صوبے نے کر دیا, دوسرے صوبے نے کر دیا, تیسرے نے کر دیا, اب مرکز میں یہ میڈیا کا گلا گھونٹے, یہ مکمکا تھا ان کا آپس میں جو ان کے گلے پڑ گئے. احسن اقبال صاحب, تو اس سے آپ ایگری کریں گے کہ پاکستان میں چونکہ کوئی ریئل اپوزیشن نہیں ہے, آپ در حقیقت میڈیا ہی پاکستان کی اپوزیشن ہے اور تمام سیاسی جماعتیں میڈیا کے خلاف اکٹھی ہو گئیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب یہاں پہ ایک بڑے ٹھنڈے دل سے اور سنجیدہ بحث ہونی چاہیے, ہم کوئی پوائنٹ سکورنگ نہیں کر رہے ہیں. اب یہ بات تو آج میڈیا میں منظر عام پر آ گئی ہے کہ جو قرارداد تھی اس پر تمام ایم پی ایس کے دستخط تھے, چاہے ان کا تعلق پیپلز پارٹی سے تھا, چاہے پی ایم ایل کیو سے تھا, چاہے ایم ایم اے سے تھا, چاہے پی ایم ایل این سے تھا. تو پنجاب اسمبلی کے اندر یہ جو ریزولوشن لائی گئی, تمام اراکین جن کے نام آئے ہیں وہ سب ان تمام پارٹیوں کو بلانگ کرتے ہیں اور بیک بینچرز ہیں ریلیٹیولی سارے. تو وہاں پر ایک جنرل ہاؤس کے اندر سپونٹینیسلی ماحول بنا یا کریٹ ہوا جہاں پہ لوگوں نے اپنے گریونسز لے کر آئے کہ بھئی ہمارے ساتھ یہ جھوٹی خبر چلی ہے, ہمارے ساتھ یہ ہوا. اس کے بعد انہوں نے ایک سب نے مل کر ریزولوشن پاس کی. اچھا, اس پوری بحث کے اندر میں آپ جیسے جانتے ہیں کہ پی ایم ایل این کنڈیم کر چکی ہے, نواز شریف صاحب کہہ چکے ہیں کہ اگر میڈیا نے اس ریزولوشن کو برا منایا ہے تو ہم کسی ایسی چیز کے ساتھ نہیں ہو سکتے کہ جس سے شائبہ بھی نکلے میڈیا کی آزادی پر قدغن لگانے کا. لہذا وہ ہم نے پارٹی کے طور پر اس کو ڈس اون کیا, اور بلکہ ہم میں اتنی مورل کریج تھی کہ ہم نے کہا کہ اگر ہمارے لوگ اس ایکسرسائز میں شریک ہوئے ہم ان کے خلاف ڈسپلنری. سر یہ بتائیے کہ بنیادی جھگڑا ہے کیا پاکستانی سیاست اور پاکستانی میڈیا کے درمیان؟ یہ جو ایک بلڈ اپ ہوتا نظر آتا ہے جھگڑا, یہ جھگڑا ہے کیا؟ بیسکلی جھگڑا نہیں ہے. ایک بات تو یہ طے شدہ ہے کہ ہر سیاستدان یہ سمجھتا ہے کہ یہ میڈیا جو کہ گلوبل انفارمیشن ٹیکنالوجی سے آیا ہے یہ اتنا پاورفل ہے, اگر اس پر ڈکٹیٹرشپس کنٹرول نہیں کر سکتی, اگر جنرل مشرف اپنی تمام فوج کشی کی طاقت کے ساتھ اس میڈیا کو گیگ نہیں کر سکے, دبا نہیں سکے, تو آئی تھنک کوئی سیاستدان اگر سمجھتا ہے کہ اس میڈیا پہ وہ حاوی ہو جائے گا تو اسے اپنا دماغی علاج کرانا چاہیے. لہٰذا یہ کسی میں کوئی مس انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے کہ اس میڈیا کی آزادی کو کوئی ریورس کر سکتا ہے. اصل میں جو وہاں پر ماحول بنا میں سمجھتا ہوں وہ ان انفرادی شکایتوں سے بنا کہ جن کا ہم سب اکثر شکار ہوتے رہتے ہیں کہ بسا اوقات میڈیا کے اندر تحقیق کیے بغیر لوگوں کے بارے میں خبر چل جاتی ہے اور بعد میں وہ غلط ثابت ہوتی ہے. اس طرح کی جو انڈیویجول کمپلینٹس تھیں انہوں نے ایک سپونٹینیسلی ماحول بنایا کہ جس سے سب ذرا روکیے. جی ڈاکٹر صاحب پارشلی ایگری کرتا ہوں ان کی بات سے کہ یہ سارا ملبہ نون پہ گر گیا, نہیں گرنا چاہیے تھا. میں نے پہلے کہا یہ سارے کھٹے تھے, بعد میں جب انہوں نے دیکھا ریئیکشن زیادہ ہو گیا ہے تو کوئی دائیں کھسک گیا کوئی بائیں کھسک گیا, یہ سارے ایک تھے پہلے, ٹھیک ہے. کسی نے بائیک آؤٹ نہیں کیا, کسی نے اگینسٹ کوئی کھڑا نہیں ہوا, کسی نے فیور میں میڈیا کی سپیچز نہیں کی. ایک بات یہ احسن صاحب صحیح کہہ رہے ہیں. دوسری بات کہ ان کا یہ بھی کہنا درست کہ غلط خبر بھی چھپتی ہے, غلط خبر آ بھی جاتی ہے, لیکن الیکٹرانک میڈیا پہ 2 منٹ کے اندر احسن اقبال صاحب تک ایکسیس ہے, سب کی تردید ہوتی ہے. اور اگر تصدیق کہیں کسی کی ہوئی ہے یا کوئی اس طرح کی بات کہ جی خبر کسی ٹی وی پہ چل گئی, کوئی انتقال کر گیا اور وہ زندہ ہے, مجھے یاد نہیں آتا, اور چینلز کو معذرت بھی کرنی چاہیے. یہ معاملہ ایسے نہیں تھا کہ اچانک ماحول بنا, یہ بات اب سامنے آ